क्लिप रिकॉर्ड पे रखना, मेरा लीडर ये जेल में डाले, जेल में जाने वाला इमरान खान और ज्यादा खतरनाक हो जाएगा इनके लिए। डॉक्टर साहब क्या कहिएगा, तनकीद ये कर रहे हैं, वो तो कह रहे हैं आए हम तो आपको सैर करवाएंगे, पहले दूर दराज की जेलों में ले जाएंगे, फिर करीब बाली में रखेंगे। तो सर ये जो हिस्ट्री बताती है जेल भरो तहरीक की, तो बड़ा कठिन और आजमाइशों वाला मरहला होता है, तो किस तरह आप अपने मकासद अचीव कर सकेंगे? देखिए सदफ, हुकूमत तो अपना एक बयानिया लेके, या जो अभी आपने इनका क्लिप दिखाया है राना साहब का कि जी जेल भरो तहरीक जो है वो नाकाम हो गई है और कारकुनान काम है। देखिए सिंबॉलिकली लीडरशिप अरेस्ट कर रही, अपने खुद को अरेस्ट करवा रही है, और जो हमारे वर्कर्स हैं वो आप देखें हजारों की तादाद में पहुंचते हैं, मोबिलाइज हो रहे हैं। तहरीक का जो असल मैं समझता हूँ खून गरमाने वाली जो ताकत है वो तो वर्कर्स हैं। वर्कर्स को तो ये पकड़ते नहीं है, एक पुलिस वैन लेके आ जाते हैं जिसके अंदर 25 से 30 लोग ही डाले जा सकते हैं। मेरा ताल्लुक सियालकोट से है, सियालकोट की जेल में 2500 की कैपेसिटी है कैदियों की, ऑलरेडी 3200 कैदी अंदर हैं। जेलर पैगाम भेजता है डॉक्टर साहब आप कोशिश कीजिएगा यहाँ ना ही हो जेल भरो, आगे ही हम मसले में हैं, जेल में कैपेसिटी का इशू है। मैंने उन्हें कहा फंड रेजिंग करते हैं सियालकोट में, जेल के अंदर कोई कमरे शमरे बनवा लेते हैं। ये जेलर जो है वहां के वो पैगाम बाहर भेज रहे हैं कि जेल के अंदर कैपेसिटी नहीं है। हर पंजाब की जेल का यही हाल है सदफ। अब मैं रिकॉर्ड की बात कर रहा हूँ, अभी अपने रिपोर्टर को कहें सियालकोट में उनको बोलें वो जाएं और वो जाकर जेलर से पूछें कि जेल के अंदर कितने कैदी हैं, कैपेसिटी से ज्यादा कैदी हैं पहले ही अंदर। खुद ये खौफजदा हैं, इनकी कांपे टांग रही हैं, 2 4 6 ये हमारे पकड़ लेते हैं, वो कह रहे हैं हमें रिहा कर दो। जमानतें कहाँ करवा रहे हैं? गए क्यों थे? अभी देखें अभी आपके प्रोग्राम में जो टिकर्स नीचे चल रहे हैं जामपुर के, जो इन 14 सियासी जमातों की कब्र खोद दी है इमरान खान ने और पीटीआई के कैंडिडेट ने जामपुर में, जिल्लत अमेज शिकस्त हो रही है पाकिस्तानियों, जिल्लत अमेज। एक तो होता है ना हराना या हारना, इन 14 जमातों का कैंडिडेट अगर आप ARY न्यूज के नीचे रिजल्ट्स देखें जो स्कोर कार्ड आ रहा है पीटीआई का, इन्हें तो शर्म से डूब मरना चाहिए इन 14 जमातों के हुक्मरानों को कि अकेला इमरान खान है पाकिस्तानियों और एक तरफ ये 14 जमातों का टोला चोरों डाकुओं लुटेरों का, और अवाम अपने वोट और ठप्पे की ताकत से सदफ फैसले सुना रही है। इसीलिए तो ये इलेक्शन से भाग रहे हैं, इसीलिए सारी पीटीआई को ये अंदर करना चाहते हैं। फवाद चौधरी को अंदर डाल दो, उस्मान डार को अंदर डाल दो, शहबाज गिल को डाल दो, आजम स्वाति को डाल दो, इमरान खान को अंदर डाल दो, सारी पीटीआई को डाल दो अंदर। इतने खौफजद हैं कि इनका कोई कैंडिडेट ही बाहर ना रहे। मैं आपको बता दूं, ये इमरान खान को जेल में डालें, ये उस्मान डार को जेल में डालें, हमारी लीडरशिप को जेल में डालें, हमारे वर्कर इलेक्शन लड़ेंगे इनके मुकाबले में। इमरान खान जेल में से बैठ के 3/4 अक्सरियत लेगा, मेरा ये क्लिप रिकॉर्ड पे रखना। इमरान खान जेल से बैठ के 3/4 अक्सरियत लेगा इस मुल्क में। इमरान खान जेल में बैठा हुआ इस मुल्क का वजीर आजम डिक्लेयर होगा, आप देखना। पीटीआई 3/4 अक्सरियत लेगी, सारी लीडरशिप जेल के अंदर होगी। ये क्या बात कर रहे हैं? ये मेरी बहन बैठी है ना, ऐलान करे कि हाँ होना चाहिए मुल्क में इलेक्शन, क्यों नहीं 90 रोज में खैबर पख्तून और पंजाब में इलेक्शन हो रहे? भाषण तो 1973 के आइन की ऐसे देते हैं ये पीपल्स पार्टी वाले कि पता नहीं इन्होंने क्या आइन की उधर दूध और शहद की नदियां बहाई हैं। आज उसी 1973 के आइन जिसका ये रोना और राग लापते हैं भट्टो का, उसकी दजियां उड़ाई जा रही हैं, उसकी आइन शिकनी हो रही है। क्यों नहीं बिलावल भट्टो आवाज उठा रहा? क्यों नहीं आसफ अली जरदारी आवाज उठा रहा? क्यों नहीं पीपल्स पार्टी आवाज उठा रही? 1973 के आइन की दजियां उड़ाई जा रही हैं, दजियां उड़ाई जा रही हैं। 90 रोज में इलेक्शन होना चाहिए, खड़े हो, इखलाकी जरूरत का मुजाहरा करें, टॉक शोज में बैठ के चूरन ना बेचें। इमरान हाँ ये कर गया, हमारे साथ ऐसा हो गया, लियादारपुर के साथ ये हो गया। आइन पे आए, आइन पे रूल ऑफ लॉ की बात करें, आइन और कानून की बालादस्ती की बात करें, पाकिस्तानी सुनना चाहते हैं। इसीलिए इजरात शिकस्त हो रही है जामपुर में, इसलिए लोग रद्द-ए-अमल दे रहे हैं ठप्पे लगा लगा के। मुझे बताइएगा ये जो नतीजे आ रहे हैं ज़िमनी इलेक्शन के जो पंजाब में भी हुए थे, वो भी नतीजा पीटीआई के हक में, अभी जो खैर नतीजा भी पुराना बाकी, लेकिन बिलावल भुट्टो आज कह रहे थे कि तमाम मसाइल का हल आइन में मौजूद है और अल्लाह ताला की हाकमियत के बाद ये आइन इस मुल्क का अवाम को ये हक देता है कि जनाब आप अपने हुक्मरान चुने तो आए इलेक्शन करा दें फिर, ताकि हल निकले मसले का। तो फिर कॉल और फेल में तजाद क्यों नजर आता है हमें सियासतदानों के और पीपल्स पार्टी की अगर हम बात करें?
دیکھیں، اگر آئین پاکستان پہ اتنے اعتراضات ہیں میرے بھائی عثمان کو، تو یہ بھول گئے کہ 3.5 سال جب یہ حکومت میں تھے تو اسی آئین پاکستان کے تحت انہوں نے حلف لیا تھا اور حکومت میں رہے، اور اسی آئین پاکستان کے تحت ہی آپ عدم اعتماد ہوئے اور عدم اعتماد میں آپ نے شکست حاصل کی۔ پھر آپ نے آئین کی دھجیاں بکھیرنے کے لیے جس طرح اسمبلیز کو تحلیل کر دیا، اس وقت آپ کو سوچنا چاہیے تھا کہ آئین پاکستان کی پاسداری کتنی اہم ہے۔ آپ نے نہیں سوچا اس وقت، وہ تو عدالتوں کو آ کے فیصلہ دینا پڑا کہ آپ نے غلط کیا تھا، لہٰذا پارلیمان جو ہے وہ بحال ہوئی۔ تو آئین پاکستان کی دھجیاں بکھیرتے آپ رہے، ہم ہمیشہ آئین پاکستان کا تحفظ کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ اور جہاں تک بات ہے جیل بھرو تحریک، تو جیل بھرو تحریک تو تب ہوتی ہے جی میری گزارش، یہ تو الیکشن کمیشن کا ڈومین ہے نا، الیکشن کمیشن با اختیار ہے اور یہ اس کا اختیار ہے کہ وہ جب سمجھے بہتر انداز سے الیکشنز کب ہو سکتے ہیں وہ کروائے گی۔ بلدیاتی انتخابات ہوئے تھے نا کراچی میں، شکست ہوئی، جامپور کا بڑا چلا رہے ہیں میرے بھائی۔ بلدیاتی انتخابات میں کیا ہوا؟ کراچی کے لوکل باڈی الیکشن میں پہلے نہیں، دوسرے نہیں، تیسرے نمبر پہ آئے ہیں۔ اب باتیں اگر آپ نے ایسی کرنی ہے جیل بھرو تحریک کی، تو جیل تب بھری جاتی ہیں، پہلے لیڈر کہتا ہے میں آگے، میرے پیچھے میرا ورکر۔ یہاں پہ لیڈر جو ہے وہ زمان پارک سے باہر نہیں نکل رہے اور ورکر کو کہہ رہے ہیں جاؤ تم جیل بھرو۔ ایسا کب ہوا؟ ہم تو بھئی اس پولیٹیکل پارٹی کے فالوور ہیں جس میں ذوالفقار علی بھٹو نے خود جیلیں کاٹی، زرداری صاحب خود جیلوں میں گئے، بی بی شہید خود جیلوں میں گئیں۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میرے ورکر کو جیل میں بھرو میں باہر رہوں گی، انہوں نے کہا کہ میں اگر سخت ترین گرمی کے اندر یہاں پہ جیل گزار رہی ہوں، میں نے اپنے ورکر سے بہتر انداز میں نہیں رہنا، جس طرح میرے ورکر تکلیف برداشت کر رہے ہیں میں کروں گی ایک خاتون ہو کے۔ یہاں پہ تو ان کے لیڈر زمان پارک سے باہر نہیں نکلتے۔ 2014 میں جب پی ٹی آئی کے ورکروں پہ پرچے کٹے تھے املاک کو سرکاری نقصان پہنچانے کے اوپر، جب دھرنا ہوا تھا، ان دنوں کی بات ہے جب ان کے ورکرز پہ ایف آئی آر پرچے کٹے تھے، تو عثمان کو یاد ہونا چاہیے کہ وہ ورکرز آج تک اپنے پرچے خود بھگت رہے ہیں، کوئی لیڈر ان کے پیچھے نہیں کھڑا ہوا۔ یہ ہے پی ٹی آئی۔ تو ورکرز کو بہکانا بھڑکانا چھوڑ دیں۔ آپ کو 3.5 سال حکومت ملی، آپ نے دیا کیا اپنے ورکر کو؟ غربت، بے روزگاری، مہنگائی، لارج سکیل مینوفیکچر انڈسٹری کو تباہ کر کے آپ نے بند کر دیا اور دنیا میں پرسپشن دیا کہ پاکستان ایک کرپٹ ملک ہے۔ یہ آپ نے کیا اپنے نوجوانوں کے ساتھ، آج آپ بیٹھ کر باتیں کر رہے ہیں یہاں پہ۔ اچھا یہ ذرا سا مجھے بتا دیں، اسپیکر اجازت دیں گے 35 اراکین کو شرکت کی کل کے اجلاس میں؟ دیکھیں اب یہ ایک اور مزاحیہ ان کا سیریز چل رہا ہے، ایک بہت مزاحیہ کامیڈی سیریز چل رہا ہے۔ خود پہلے استعفے دیتے ہیں، پھر ہر ٹاک شو میں آ کے چلا کے کہتے ہیں او جی ہم نے استعفے منہ پہ مار دیے، ہمارے استعفے منظور کرو، اور جب اس کے بعد ٹویٹیں کرتے ہیں ہمارے استعفے منظور کرو۔ جب استعفے منظور ہو جاتے ہیں 10 ماہ تک مہلت دی جاتی ہے، اس کے بعد استعفے کے منظور ہوتے ہیں، منظور ہونے لگتے ہیں تو یہ آ کے اسپیکر صاحب کے گھٹنے پہ بیٹھ جاتے ہیں، پیر پکڑتے ہیں کہ جی نہیں ہمارا استعفیٰ نہ منظور کرنا۔ لیڈر کہتا ہے استعفے منہ پہ مار دیے ہیں، پھر ان کے جو ایم این ایز ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی استعفے منظور نہ۔ 10 مہینے گزر جانے کے بعد اور اب جب استعفے آپ کے منظور ہو گئے تو پھر اب رونا کہ جی ہمارے استعفے کیوں منظور ہوئے۔ اتنے یو ٹرنز نہ لیں کہ آپ کا اگلا انتخابی نشان یو ٹرن بن جائے میرے بھائی، اتنے یو ٹرنز نہ لیں۔ وہ آپ کو ہی کہہ رہی ہیں یو ٹرن آپ انتخابی نشان بنا لیں۔ جی لاسٹ کومنٹ صدف، آپ بس پلیز مجھے انٹرپٹ نہیں کرنا، لاسٹ کومنٹ ہے، یہ کان کھول کے سن لیں۔ میرے لیڈر نے حکومت میں کہا تھا، میرے لیڈر عمران خان نے حکومت میں کہا تھا میں حکومت سے نکلا تو خطرناک ہو جاؤں گا۔ آپ نے دیکھا جب حکومت سے عمران خان نکلا تو ان کی چیخیں نکلنا شروع ہوگی، کانپیں ٹانگنا شروع ہوگی، پھر انہوں نے میرے لیڈر پہ گولیاں چلائیں، 4 گولیاں ماری ٹانگ پہ، زمان پارک میں ڈالا، زمان پارک میں گھر میں بیٹھ کے میرا لیڈر ایک خطرناک ثابت ہوا ان کے لیے۔ اب یہ اسے جیل میں ڈالنا چاہتے ہیں، یہ کلپ ریکارڈ پہ رکھنا، میرا لیڈر یہ جیل میں ڈالیں، جیل میں جانے والا عمران خان اور زیادہ خطرناک ہو جائے گا۔